अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। ऊंचा बोलने वाली औरत बेसब्री होती है। कंघा करने से परेशानी कम होती है और बाल खूबसूरत होते हैं। बगलम का खात्मा होता है। खाने में मक्खी गिरे तो इसको गोता देकर निकाल लो, क्यों ना कि इसके एक बाजू में बीमारी और दूसरे बाजू में शफा है। क्यों ना कि मक्खी जब पानी में घिरती है तब वो अपना बायां बाजू डालती है, लिहाजा मक्खी को गोता दो। अगर शादी के बाद अरसा गुजर गया, हमल नहीं हो रहा, तो सूरत नोहा की 12 और 13 नंबर आयात फजर की नमाज के बाद 1100 बार पढ़ लें जब तक बच्चे की विलादत ना हो जाए। ये अमल जारी रखें। नज़ला ज़ुकाम के मर्ज़ में मुब्तला हो जाओ तो सजदा लंबा किया करो। सजदा करने से बंद नाक खुल जाती है। अपने घरों को मकड़ियों के जालों से साफ रखो, क्यों ना कि इनका घरों में बहाल रहना फ़िक्र आफाका का बायस बनता है। पानी को हमेशा चूस कर पियो, ये बीमारियों से बचाता है और ज़ोद हज़म चीज़ है। अपने हाथों या पैरों को अपने दुपट्टे या अपने लिबास से साफ करने से दिमागी कमज़ोरी हो जाती है और भूलने की बीमारी लग जाती है। रात का खाना वक्त पर खाया करो। रात का खाना ना खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। चेहरे के बदनुमा तिल मिटाने के लिए पुदीने का रस चेहरे पर लगाएं। अगर पीरियड के दौरान इन टांगों में दर्द हो तो पानी में नीम के पत्ते डालकर टांगें धोने से दर्द ख़त्म हो जाएगा। जल्दी बुढ़ापा लाने वाली चंद आदतें। हमेशा दूसरों से हसद करने की आदत। दूसरे लोगों से अना और ज़िद कर रखना। अपने माजी को हमेशा सोचते रहना। काम काज ना करना और हर वक्त सोचते रहना। गिरते बालों को रोकने के लिए खोपरे का तेल निहायत मौसर है। कोई भी चीज़ तलते वक्त 2 बूंद नींबू के डालने से तली हुई चीज़ में तेल कम जज़ब होगा। पैरों पर लोशन वगैरह लगाने के फौरी बाद मोज़े ना पहनो, इससे पाँव से बदबू आने का मसला हो सकता है। अगर बादाम वाले जार में 1 चम्मच चीनी डाल दें तो कई महीनों तक बादाम ताज़ा रहेंगे। जो लोग पैदल चलने के आदी होते हैं उनको दवाइयों की ज़रूरत पेश नहीं आती। मसलन बदहज़मी, कब्ज़ से निजात हासिल करने वाली और दर्द वगैरह से दूर करने वाली दवाएं। हाथ पर स्याह रंग के निशान हों या दाग वगैरह हों, वहाँ टमाटर के टुकड़े रगड़ने से जिल्द मुकम्मल तौर पर साफ़ हो जाएगी। गले में खराश हो तो कान में उंगली डालें या कान को खींचें। 3 ऐसे फल हैं जो आपके चेहरे को चमकता धमकता रखते हैं: माल्टा, अनार और सेब। ऐसे फल हैं जो मुस्तकबिल में इस्तेमाल किए जाएं तो क़ुव्वत हाज़मा बेहतरीन हो जाता है और खून पैदा होता है। सर्दियों में पाए का सालन बनाकर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं और दर्द ख़त्म हो जाता है। ज़मज़म का पानी जो मकसद जहन में रख कर पिया जाए वो मकसद पूरा हो जाता है। ख्वाब में सांप आए, रिज़्क कम होता है। ख्वाब में काला लिबास रिज़्क कम करता है। याद रखें, मोटापा एक बीमारी है। मोटापे को सेहतमंद समझना छोड़ दें। जो लोग गंजेपन का शिकार हैं वो धनिए के पत्ते सर पर रगड़ लें, इंशाल्लाह बाल उगना शुरू हो जाएंगे। अगर अचानक ज़्यादा खांसी शुरू हो जाए तो मिश्री मुंह में रख लेने से खांसी बंद हो जाएगी। जिन लोगों को क़ुव्वत बहा की कमी है वो लोग हरगिज़ धनिया इस्तेमाल ना करें। मेथी मसाने को ताकत देती है। मेथी खाने से पेशाब और हैज़ खुल कर आएगा। दमा के मरीज़ों को मेथी का जुशांदा बनाकर पिलाना बेहद फ़ायदेमंद है। अगर आपको ज़्यादा सर्दी लगती है तो देसी अंडे खाओ, मुर्गी की यखनी बनाकर पियो।
اگر آپ کو بدن کی کمزوری محسوس ہو رہی ہو تو دودھ میں کھجور پکا کر کھائیں اور دودھ پی جائیں۔ گردوں کو تندرست رکھنا چاہتے ہو تو سونے سے قبل پیشاب کر کے سوئیں۔ جب بھی کھائیں تو دونوں پاؤں کے بل مت بیٹھیں، اس سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پکوڑے وغیرہ کھانے سے بدہضمی کا مسئلہ ہو جائے تو عرق اجوائن سے بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ بڑی الائچی کا تیل استعمال کرنے سے بال گھنے، لمبے اور مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ بلغم بن رہی ہو تو سوتے وقت سر کے نیچے زیادہ تکیے رکھ لینا بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ سیدھا لیٹ جانے سے بے سکونی بڑھتی ہے، کیوں نہ کہ اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ بلغم گلے میں جمع ہونے لگتی ہے۔ محنت مزدوری کرنے والے لوگوں کو شکرقندی کا استعمال لازمی کرنا چاہیے۔ شکرقندی کھانے کے بعد دودھ یا پانی میں سے کوئی مشروب مت پئیں۔ گائے کا دودھ استعمال کرو، کینسر سے بچاتا ہے۔ دانت ہل رہا ہو تو دانت پر برف اور کالی مرچ کا ٹکڑا کچھ دیر کے لیے رکھ دیں، دانت مضبوط ہو جائیں گے۔ جلد پر نمک کا مساج کرنے سے جلد چمکدار ہو جاتی ہے، بے رونقی ختم ہو جاتی ہے اور نرم و ملائم خوبصورت ہو جاتی ہے۔ گھٹنوں کی شکایت سے ہر عورت پریشان ہے، اس کے لیے لونگ کا استعمال ضرور کریں۔ جسمانی درد، بدن کی اکڑن کے لیے لہسن کا استعمال ضرور کیا کریں، بہت مفید ہے۔ بلغم، کھانسی، پٹھوں کی کمزوری کے لیے چلغوزہ بہترین ہے۔ یہ بدن کو موٹا کرتا ہے، بھوک کو بڑھاتا ہے۔ چلے ہوئے چلغوزے کا شیرہ بنا کر تھوڑا سا شہد ملا کر چاٹ لو۔ بلغمی کھانسی کے لیے بے حد مفید ہے۔ نہار منہ دودھ کے ساتھ سیب کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے۔ خواب میں جس مقدار میں دودھ دیکھیں اسی مقدار میں دودھ ملے گا۔ نماز فجر سے پہلے گھر کے تمام کونوں میں 10 بار یا رزاق پڑھ کر پھونک دیں، قبلہ کی طرف سے شروع کریں، انشاءاللہ رزق کی وسعت ہو جائے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کا دل ایک دن میں 1,00,000 مرتبہ دھڑکتا ہے؟ گرین ٹی ہمیشہ نیم گرم پئیں، صبح خالی پیٹ نہیں بلکہ اس کا پینے کا بہترین وقت کھانے کے کچھ دیر بعد ہے، اور اس کو ضرورت سے زیادہ پینے سے پرہیز کریں۔ جب آپ ایک بار کھانا کھاتے ہیں تو آپ کے بدن کو ہضم کرنے میں تقریباً 12 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ 60 سال کی عمر میں بھی 17 سال جیسی جوانی چاہتے ہو تو گائے کے دودھ میں اسبگول کا چھلکا ملا کر پی جائیں۔ خواب میں دانت کھرتے دیکھنا عمر دراز ہونے کی نشانی اور ترقی ہوگی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جو اصلی ہیرے ہوتے ہیں وہ ایکس رے پر ظاہر نہیں ہوتے؟ گندے بالوں میں تیل لگانے سے بال زیادہ گھرنے لگتے ہیں، اور بالوں کو ہمیشہ تیل لگانے سے پہلے کنگھی کریں اور بعد میں نہ کریں۔ دل کی بیماریوں سے بچا رہنا چاہتے ہو تو روزانہ کھانا کھاتے وقت ایک پیاز کاٹ کر کھائیں، دل کی دھڑکن نارمل رہے گی۔ جب بچہ پیدا ہو جائے تو بچے کے کان میں اذان دینے میں تاخیر مت کریں، اس سے مرگی کے مرض کا اندیشہ ہے۔ بہترین یہ ہے کہ بچہ پیدا ہو جائے تو اس کو نیم گرم پانی سے نہلائیں پھر اذان دیں۔ اگر بخار نہ ٹوٹ رہا ہو تو مریض کو پانی میں گڑ گھول کر پلا دیں یا شکر کھلائیں، انشاءاللہ بخار ٹوٹ جائے گا۔